हेडलाइंस के बाद एक बार फिर से आपको न्यूयॉर्क लिए चलेंगे, जहां पर वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर का तैयारा न्यूयॉर्क पहुंच चुका है। वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर निकोलस मादुरो को लेकर अमरीकी तैयारा न्यूयॉर्क पहुंचा है। गिरफ्तार निकोलस मादुरो को न्यूयॉर्क की अदालत में पेश किया जाएगा। अमरीकी फौज ने ऑपरेशन करके सदर निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया को गिरफ्तार किया था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये दावा किया था और एक तस्वीर भी निकोलस मादुरो की सोशल मीडिया पर पोस्ट की थी कि निकोलस मादुरो और उसकी अहलिया को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब न्यूयॉर्क पहुंचा है अमरीकी तैयारा और अमेरिका का ये दावा है कि निकोलस मादुरो को अमरीकी अदालत में पेश किया जाएगा। अमेरिका ने वेनेजुएला पर हमला किया, सदर और अहलिया को गिरफ्तार किया, जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह दावा किया है कि वेनेजुएला की आवाम को आमिर से आज़ादी दिला दी है। आज दोपहर को ये ऑपरेशन किया गया था, जिसके बाद में गिरफ्तार करने का दावा भी किया गया था अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ही अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक तस्वीर पोस्ट की थी वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो की और कहा था कि जो अमेरिकी सलामती के खिलाफ इक़दाम करते हैं वो ये ऑपरेशन देख लें। सदर ट्रंप ने मादुरो की गिरफ्तारी ऑपरेशन के लाइव मनाजिर खुद भी देखे और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने भी इस पर रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा उम्मीद है मादुरो की गिरफ्तारी से सबक सीखा जाएगा। न्यूयॉर्क स्टीवर्ट एयरपोर्ट पर इस वक्त ये तैयारा पहुंच चुका है और अब निकोलस मादुरो को यहां से मुंतकिल किया जाएगा। वेनेजुएला पर जब अमरीकी हमला हुआ तो दुनिया भर से इसका शदीद रद्द-ए-अमल भी सामने आया। रशिया की जानिब से, चाइना की जानिब से, फ्रांस की जानिब से, तमाम ही ममालिक की जानिब से जो आलमी ताकतें हैं उन्होंने इस हमले को नाकाबिल कबूल करार दिया है और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कहा है दुनिया भर से। जबकि अमरीकी डेल्टा फोर्स के हेलीकॉप्टर्स ने कराची में सदारती महल पर रात गए धावा बोला था। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर का वक्त था जब यह हमला हुआ और अमरीकी डेल्टा फोर्स ने सदर निकोलस मादुरो को अहलिया समेत गिरफ्तार करके मुल्क से मुंतकिल कर दिया। अब न्यूयॉर्क पहुंचाया गया है। न्यूयॉर्क पहुंचने के बाद में निकोलस मादुरो को अदालत में भी पेश किया जाएगा। फ़िलहाल उन्हें कहाँ मुंतकिल किया जाएगा इस बारे में अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। अमरीकी फोर्सेज ने क्राक्स पर कुछ फ़दाई हमले भी किए थे और क्राक्स में कानून साज असम्बली की इमारत पर भी बमबारी की गई थी। वेनेजुएला की फ़ज़ाई और फ़ौजी जो तनसीबात हैं उनको भी अमरीका की जानिब से मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया था और ये सब कुछ इतना अचानक हुआ, इतना अचानक हमला था कि वेनेजुएलियन फोर्सेस को जवाबी कार्रवाई का मौका तक ना मिला। जबकि वेनेजुएला में इस वक्त एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और फ़ज़ाई हुदूद भी वेनेजुएला में बंद कर दी गई है। वेनेजुएला की जानिब से इसका सख्त रद्द-ए-अमल भी दिया गया है और वेनेजुएला की जानिब से ये भी कहा गया है कि ये दावा किया जा रहा है, मुतालबा किया जा रहा है कि हमें दिखाया जाए वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया को। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहाज़ेब अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जहाज़ेब बताइए, पहुँच चुका है वेनेजुएला को लेकर, वेनेजुएला के सदरों को लेकर तैयारा न्यूयॉर्क? जी बिल्कुल, वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को जो है अमेरिकी फ़ौज लेकर न्यूयॉर्क पहुंच गई है। जैसा कि आपको मालूम है, एक बहुत बड़ा वाक़या आलमी मंजरनामे के ऊपर सदर ट्रंप के हुक्म पर अमेरिकी फ़ौज की स्पेशल फोर्सेस ने वेनेजुएला में गुज़िश्ता रात हमला करके उनको सदारती महल से निकाल कर जो है अमेरिका लाया गया है। न सिर्फ उनको, मादुरो को, बल्कि उनकी अहलिया को भी। और एक तस्वीर भी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ट्रूथ सोशल मीडिया के ऊपर जारी की है, जिसमें देखा जा सकता है कि मादुरो की आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी, हाथ में उनके पानी की बोतल थी। और अभी कुछ देर पहले जो है मादुरो को जो है एक तैयारा लेकर न्यूयॉर्क पहुंच गया है। न्यूयॉर्क की अदालत में उन पर मुकदमा चलाया जाएगा। 4 इल्ज़ामात हैं मादुरो के ऊपर जिस पर सदर ट्रंप ने उनके खिलाफ कार्रवाई की है। सबसे बड़ा इल्ज़ाम नार्कोस टेररिज्म, जो नारकोटिक्स का टेररिज्म जिसको कहते हैं, वो इल्ज़ाम है। दूसरा, उन पर मंशियात और हथियारों की स्मगलिंग का इल्ज़ाम है। तीसरा इल्ज़ाम है कि उन्होंने अमेरिका के ख़िलाफ़ जो है मशीन गने और दीगर जदीद असला जो है वो स्मगल किया। और चौथा, अमेरिका की कौमी सलामती को उनके इक़दाम की वजह से ख़तरात लाहक थे, जिसकी बिना पर यह कार्रवाई की है। आपको यह भी यहाँ बता दें कि गुज़िश्ता 23 साल से जो है मादुरो वेनेजुएला के सदर थे, एक डिक्टेटर के तौर पर थे, काफ़ी उनकी मुखालफत थी। और इस कार्रवाई से पहले सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ माह कबल मादुरो को टेलीफोन भी किया था और उनसे कहा था कि उन पर काफ़ी ज़्यादा करप्शन के इल्ज़ामात हैं, नार्को टेररिज्म के इल्ज़ामात हैं, वो अमेरिका में मंशियात स्मगलिंग करते हैं।
تو بہتر یہی ہے کہ وہ اقتدار سے الگ ہو کر کسی دوسرے ملک میں جا کر پناہ لے لیں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی. لیکن مڈورو نے جو ہے صدر ٹرمپ کی پیشکش کو مسترد کر دیا تھا اور انہوں نے یہ الزام عائد کیا تھا کہ صدر ٹرمپ کی نظر وینزویلا کے تیل کے ذخائر پر ہے. یہاں پر یہ بات قابل ذکر ہے کہ اس وقت وینزویلا کے جو تیل کے ذخائر ہیں وہ دنیا میں سب سے بڑے تیل کے ذخائر ہیں, اور مڈورو مسلسل یہ الزام لگا رہے تھے کہ امریکہ کی نظر جو ہے وہ وینزویلا کے تیل کے ذخائر کے اوپر ہے. تاہم صدر ٹرمپ نے ایک بھرپور پریس کانفرنس کی. ان کے ساتھ اس پریس کانفرنس میں مارکو روبیو تھے, پیٹ ہیگزٹ جو کہ وزیر جنگ ہیں, اور ساتھ پینٹاگون کے جنرل اور CIA کے ڈائریکٹر, ان سب کے ہمراہ انہوں نے اپنے فلوریڈا میں جو ان کا ایک سیاحتی گھر ہے وہاں پر انہوں نے مارولوگو کے اندر ایک پریس کانفرنس کی, اور اس میں بتایا کہ اب جو ہے امریکہ جو ہے وہ وینزویلا کی حکومت چلائے گا وہاں کے اپوزیشن گروہوں کے ساتھ مل کر. اس حوالے سے مارکو روبیو کی صدارت میں کمیٹی قائم کی گئی ہے جو کہ وینزویلا کے دیگر رہنماؤں سے مل کر اب وہاں کا نظام چلانے کے لیے جو ہے وہ اس پر بات چیت کر رہے ہیں. لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے. مڈورو کے خلاف نفرت بہت تھی وینزویلا کے اندر گزشتہ 20 سال سے زائد جو ہے انہوں نے حکمرانی کی وہاں پر, اور ساتھ ساتھ ان پر 20,000 لوگوں کے قتل کا الزام بھی ہے جو ان کے خلاف تھے وہاں وینزویلا کے اندر. لیکن اس سب معاملات کے باوجود جس طریقے سے امریکی صدر نے یہ کارروائی کی ہے وہ کھلم کھلا بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. یہ بالکل ایک کہا جائے کہ گینگسٹر والا رویہ ہے, بدماشوں والا رویہ ہے کہ آپ کی کسی ملک کے ساتھ پسندیدگی یا ناپسندیدگی ہے اور آپ نے وہاں حملہ کر کے اور وہاں سے صدر کو, نہ صرف کے صدر کو بلکہ اس کی اہلیہ کو اٹھا کر ملک میں لے آئے. اب معاملہ یہ ہے کہ نیو یارک میں لایا گیا ہے, نیو یارک میں ان پر مقدمہ چلایا جائے گا. نیو یارک کے جو میئر بنے ہیں زہران ممدانی, انہوں نے صدر ٹرمپ پر شدید تنقید کی ہے. انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ کسی بھی ملک پر اس طرح کا حملہ کرنا اور وہاں کے صدر کو اس طرح اٹھا کے لے آنا یہ جو ہے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے, اور انہوں نے اس کی شدید مذمت بھی کی. انہوں نے اپنے بیان میں زہران ممدانی نے یہ بھی کہا کہ ان کو کچھ دیر پہلے جو ہے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے بریفنگ دی گئی ہے کہ مڈورو کو جو ہے نیو یارک لایا گیا ہے اور ان پر اب یہیں پر مقدمہ چلایا جائے گا. زہران ممدانی نے یہ بھی کہا کہ لاکھوں وینزویلینز جو ہیں وہ نیو یارک میں بستے ہیں اور ان کے جذبات کا احترام, ان کا خیال بہت ضروری ہے. اور اس وقت امریکہ کے اندر وینزویلا کے جو شہری ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں موجود ہیں, اور لیکن ہم نے دیکھا کہ کئی جگہوں کے اوپر جشن منایا گیا ہے مڈورو کی گرفتاری پر صدر ٹرمپ کی جانب سے, اور کئی جگہ پر جو ہے اس کی کافی تنقید بھی ہو رہی ہے. اس وقت بالکل کیاس کی صورتحال ہے وینزویلا کے اندر, اور وہاں کی جو فوج ہے وہ بھی الرٹ ہوئی ہے. لیکن ساتھ ساتھ صرف صدر ٹرمپ نے جو ہے آج ایک بڑا واضح پیغام دیا اپنی پریس کانفرنس کے اندر کہ دنیا کا کوئی بھی ملک امریکہ کی بات مانے گا تو ٹھیک, نہیں مانے گا تو اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے. اور انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں 2 اور ملک ہیں جن کو انہوں نے ایک دھمکیہ میز جو ہے وہ ایک پیغام جاری کیا, جس میں کمبوڈیا ہے اور کیوبا. کیوبا سے تعلق ہے مارکو روبیو کا, وہ بھی خود بھی کیوبن امریکن ہیں, اور انہوں نے کیوبا کے اوپر بھی اور کمبوڈیا کے اوپر بھی جو ہے سیم ایکوزیشنز کی ہیں کہ وہ منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ہیں. امریکہ منشیات بھیجتے ہیں, امریکہ انلیگل امیگرینٹس بھیجتے ہیں, اور امریکہ کو ان دونوں ملک سے بھی جو ہے ان کی سلامتی کو خطرات لاحق ہے. اور انہوں نے صدر ٹرمپ نے بڑے واضح انداز میں کہا کہ اب جو ہے کیوبا کے حکمران کو بھی اور کمبوڈیا کے حکمران کو بھی جو ہے اپنی فکر کرنی چاہیے. بڑا ایک پوری دنیا کے اندر اس وقت جو صدر ٹرمپ کے اقدامات ہیں اس پر جو شدید تنقید کی جا رہی ہے. عالمی ادارے, ہیومن رائٹس کے ادارے, جمہوری ادارے, وہ سب صدر ٹرمپ کے اس فیصلے پر تنقید کر رہے ہیں. بالکل فیصلے پر تنقید ہو رہی ہے. جہاز